नाज़रीन यूट्यूब चैनल पे एक दफा फिर आपको खुश आमदीदा। मुझे हंसी इसलिए आ रही है कि कल तक जो मलिया हाशमी के खिलाफ एक लंबी जिनकी गर्दान होती थी और मलिया हाशमी को किसी सूरत सहाफी नहीं तस्लीम करते थे, वो आज मलिया हाशमी की ट्वीट को लेकर उसको इंतहाई मुस्तनद करार दे रहे हैं। मतलब इसलिए कि क्योंकि आज वो चीजें उनके नैरेटिव को सपोर्ट कर रही हैं, आज वो चीजें उनको सपोर्ट कर रही हैं, उनको सूट कर रही हैं और वो इमरान खान के या पीटीआई के खिलाफ जा रही है। हुआ क्या, हुआ ये कि मलिया हाशमी ने एक ट्वीट किया, मेरे पास एग्जैक्टली नहीं है। उन्होंने कहा कि जी ट्रेन मुजाहिद जो है वो इमरान खान साहब का या जमान पार्क में उनका दिफा कर रहे थे या वहां पर वो पहुंच गए। अब बजाय इसके कि ये कहा जाए कि जी ये तो हमेशा से ही ऐसी बकवास करती है, जैसे कहते हैं ना कि इनकी बातों की कोई सनद नहीं है, इनकी बातों की कोई अहमियत नहीं है, ये तो फला है, ये तो फला है। लेकिन देखिए जरा मतलब क्या क्या हमें इस माशरे में, इस जमाने में देखना पड़ेगा कि आज ये कहा जा रहा है कि जी देखिए जी मलिया हाशमी ने हमारे खदशात को बिल्कुल दुरुस्त साबित कर दिया और मलिया हाशमी को एक आला पाई की साफी की सनद दे दी गई और आज उनकी बातों को मनोहन तस्लीम किया जा रहा है। तो कांग्रेस टू यू मलिया हाशमी साहब, आप भी एक मोतबर सहाफी बन गई। बिल आखिर आगे बढ़ते हैं। मामला क्या है? मामला यह है कि शिकस्त खुर्दा हुकूमत और शिकस्त खुर्दा हवारी, अब उनके हाथ तो कुछ भी नहीं आया। अब उन्होंने अपनी झेप भी मिटानी है, अपनी शर्मिंदगी भी मिटानी है, अपने आप अपनी कमजोरी जो साबित कर चुके उसको भी खत्म करना है और अपने आप को ताकतवर भी दिखाने की कोशिश करनी है। तो अब उन्होंने इल्जामात क्या लगाने शुरू कर दिए? इल्जामात ये लगाने शुरू कर दिए कि जमान पार्क के अंदर जो है वो जेलों से निकले हुए लोग मौजूद थे और वहां पर जो है वो ट्रेन मुजाहिद वहां पर मौजूद है। और कोई तो इतना आगे बढ़ गया कि उसने कहा कि लाल मस्जिद और जमान पार्क में अब कोई फर्क ही नहीं है। तो भाई ऐसा है कि आप की जो हुकूमत है वहां पर पंजाब, और इस वक्त उनसे पूछे और अपनी इंटेलिजेंस एजेंसी से पूछे लाल मस्जिद के अंदर क्या कुछ होता रहा। हमारी इंटेलिजेंस एजेंसी उसमें बराबर की जिम्मेदार थी। लाल मस्जिद पाकिस्तान इसके दारुल खिलाफा इस्लामाबाद के दिल में मौजूद थी। वहां पे असला किस तरह से आता था, क्या होता था, कौन उनको सपोर्ट करता था, कौन उनको एसेट मानता था, ये एक पूरी तारीख है। अब अगर, लेकिन इससे ये नहीं है कि हमारी जो इंटेलिजेंस एजेंसीज थी वो बेखबर थी। तो अगर के जमान पार्क में जहां पे इमरान खान साहब की वो अपनी जाती रिहाइश का है, वहां पे जेलों से निकले हुए लोग आ गए और वहां पे ट्रेन मुजाहिद आ गए, तो हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज कहां है, क्या कर रही हैं? उनके पास इतनी रिपोर्ट भी नहीं है। कैसे आने दिया उन्होंने पंजाब के, इतने बड़े पंजाब के सूबे में, लाहौर में, पंजाब के दिल में, आपने कैसे पंजाब के दारुल खिलाफा लाहौर में ट्रेन मुजाहिद को आके घर में रहने दिया, जेलों से निकले हुए लोगों को एक घर में रहने दिया, और आज से पहले जब तक वो आपके ऊपर हमलावर नहीं हुए आपको ये पता ही नहीं था। मतलब ये, इससे मुझे ये लग रहा है कि सियासी जमातें जो हैं वो अपनी शिकस्त, अपनी हार, अपनी कमजोरी, अपनी शर्मिंदगी, जो भी कुछ हो सकता है उसका मलबा उठा के इंटेलिजेंस इदारों के ऊपर डाल रही हैं और कि जी वो अब जवाब दे, हमने तो ये कहना था कह दिया, तो हमने तो अपनी फेस सेविंग कर ली। तो मामला ये है अब ये कि इंटेलिजेंस एजेंसी बताएं कि वाकई, और अगर ऐसा है तो हकीकतन ये गलत है और इसके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, इसके खिलाफ मुकम्मल तौर से इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए और दूध का दूध और पानी का पानी होना चाहिए, लेकिन जरूर होना चाहिए। अब मामला क्या है, जो मैं ये बात करती हूँ ना कि जब सियासी जमातें फंसती हैं, चाहे कोई भी हो, जब सियासी जमातें फंसती हैं सारा मलबा वो स्टैब्लिशमेंट के ऊपर डाल देती है। ये वही स्टैब्लिशमेंट जिससे वक्त आने पर आप उनसे मुलाकातें करने के लिए डिग्गी में बैठ के जाते हैं और वक्त आने पर उन्हीं से आप डीले करते हैं, उन्हीं से आप डीले करके मुल्क से बाहर जाते हैं और उन्हीं से आप डीले करके मुल्क में वापस आते हैं। ये हमारे यहाँ की हिस्ट्री है, ये हमारे यहाँ की तारीख है। दो तीन चीजें हैं जो आज मुझे अपने प्रोग्राम में और आपके इस व्लॉग में मुझे बात करनी है। एक तो ये कि इमरान खान साहब पे क्या इल्जाम लगता है, मैं अभी भी ख्वाजा आसिफ साहब को या दीगर लोगों को पढ़ी थी, तो उन्होंने कहा कि जी वो इंतशार फैलाता है, उसने नफरत की सियासत की, उसने तकसीम की सियासत में पैदा, और सियासत का उसने बेड़ा गर्क कर दिया, दुश्मनियां कायम कर दी। अब इसके मेरे पास तीन चार मेरे पास इसकी लॉजिक्स हैं, मुझे कोई बता दे कि अगर गलत है, मैंने वो लिखी है। इमरान खान की जो सियासत है वो क्यों मुख्तलिफ है? इमरान खान को आज जो उसके जो चाहने वाले हैं उनकी तादाद इतनी ज्यादा क्यों है? इमरान खान इस वक्त इतना मोस्ट पॉपुलर लीडर क्यों है? नंबर वन, वो स्टेटस को के खिलाफ है, स्टेटस को वो तब्दील करना चाहता है। नंबर टू, वो करप्शन के खिलाफ है, वो पाकिस्तान में करप्शन का खात्मा करना चाहता है। नंबर थ्री, वो नेपोटिज्म के खिलाफ है। नंबर फोर, वो मरूसी सियासत के खिलाफ है। अब मामला क्या है? मामला ये है कि जब ये चार चीजें हैं और उसका एक मंशूर है, वो कहता है कि जी
احتساب ہو اور سب کا احتساب ہو, جس نے کرپشن کیا اس کو آپ ٹانگ دیں. یہ تو میں ویسی بات کر رہی ہوں. لوگ سمجھتے بھی ہیں کہ جی شاید ٹانگ ہی دے گا آ گیا, تو اسی لیے ڈر لگا پڑا ہے. تو اب معاملہ کیا, معاملہ یہ ہے کہ کیا وہ جماعتیں جن کے اندر موروثیت ہے, مطلب بھٹو کی پارٹی, ذوالفقار علی بھٹو, بی بی شہید بھٹو, پھر چونکہ بلاول بھٹو چھوٹے تھے تو زرداری صاحب, اور اس کے بعد بلاول بھٹو, موروثی سیاست. شریف فیملی پہ آ جائیے, نواز شریف صاحب, پھر مریم نواز, شہباز شریف صاحب, پھر حمزہ شہباز, موروثی سیاست. اب دو بڑی پارٹیز کو آپ لے لیجئے جن کا یہ حال ہے. پھر سب پہ کرپشن کے کیسز, منی لانڈرنگ میں انوالو, کرپشن میں انوالو, احتساب کے نعرے سے دور بھاگتے ہیں. احتساب کی بات ہوتی ہے تو ڈیلے کر لیتے ہیں, احتساب کی بات ہوتی ہے تو نیب قوانین میں ترامیم کر دیتے ہیں. اب جب آپ کا اتنا ہیوج ڈفرنس ہو, اتنے بڑے ڈفرنسز ہو کسی جماعت کے ساتھ, تو پھر آپ اس کے ساتھ, میں بھی جبکہ خان صاحب کو یہ کہتی تھی کہ خان صاحب اپوزیشن ہے, ہاتھ ملانا چاہیے, لیکن بات وہی ہے کہ جو آپ بالکل ایک جس کو کہتے ہیں نا 180 ڈگری کا ڈفرنس ہے, آپ جس کے خلاف, جن چیزوں کے خلاف جدوجہد کر رہے ہیں وہ چیزیں کوٹ کوٹ کے ان دونوں پارٹیز میں بھری ہوئی ہیں, تو پھر آپ ان کے ساتھ کیسے, آپ اس کو برا ہی کہیں گے. آپ جب ان کے ساتھ نہیں بیٹھیں گے کہ یہ ٹوٹلی ایک کانفلکٹ ہے, تو پھر وہ نفرتیں ہی پیدا ہوں گی, پھر وہ تقسیم ہی پیدا ہوگی. تو معاملہ یہ ہے کہ عمران خان نے اگر آج تقسیم کر دی ہے, بقول آپ کے کہ سیاست میں تقسیم ہو گئی, سیاست میں دشمنیاں ہو گئیں, سیاست میں نفرتیں آ گئیں, سیاست کو گندا کر دیا, ہمیں بقول خواجہ سعد رفیقی ہمیں ڈیفینسو کر دیا, چور اور ڈاکو کہہ کے, تو بھائی میرے مسئلہ یہی ہے کہ خان صاحب سٹیٹس کو کے خلاف ہیں, سٹیٹس کو کے خلاف پولیٹکس کر رہے ہیں, سٹیٹس کو کا خاتمہ چاہتے ہیں, اور آپ سٹیٹس کو پروان چڑھا رہے ہیں, آپ موروثی سیاست کو پروان چڑھا رہے ہیں, آپ نیپوٹزم کو پروان چڑھا رہے ہیں, ماما بھتیجا چچا پوتا, مطلب آپ کا تو سرکل یہی ہے. تو اس لیے یہ الزام بالکل صحیح ہے, عمران خان پہ اگر یہ الزام ہے تو بالکل درست الزام ہے. اب میں واپس آ جاتی ہوں جو میں بات کر رہی تھی کہ جو تمام سیاسی جماعتیں ہیں جہاں وہ پھنستی ہیں تو جن سے وہ ڈیل کرتی ہیں سارا ملبہ اٹھاتی ہیں اور ان کے اوپر ڈال دیتی ہیں. اور میں یہ بات پچھلے کئی ویلاگز میں کہہ رہی ہوں کہ معاملہ اب دھمکیوں پر آ گیا ہے, کیونکہ عمران خان کنٹرول نہیں ہو رہا. اور عمران خان اس لیے کنٹرول نہیں ہو رہا کہ عمران خان کوئی بہت توپ چیز ہے, عمران خان کوئی توپ چیز اس لیے ہے کہ عمران خان کے ساتھ عوام ہے, عوام کی سپورٹ ہے. اگر ہم نے لاہور میں, کیا آپ کو یہ لگتا ہے کہ جو سارے لاہوریے تھے وہ گھروں میں گھس کے بیٹھے ہوئے تھے؟ سارے لاہوریے چوڑیاں پہن کے گھروں میں گھس کے بیٹھے ہوئے تھے, اور جنہوں نے زمان پارک میں عمران خان کا دفاع کیا, اپنے لیڈر کا دفاع کیا, وہ سب جیلوں سے چھوٹ کے آئے ہوئے لوگ یا ٹرین مجاہدین تھے. تو یہ تو میرا خیال ہے لاہوریوں کے لیے ایک بڑی بےزتی کی بات ہے. تو لاہوری اس پہ جواب دیں مجھ سے زیادہ کہ جی کیا آپ نے, لاہوریوں نے خان صاحب کا دفاع نہیں کیا, یا تو لاہوری اس بات کو ایکسپٹ کر لیں تو پھر ہم سب کے باتوں کو تسلیم کر لیں. اور جو جس طرح سے لوگ ملیح ہاشمی کی بات کو ایک سند اس وقت قرار دے رہے ہیں, حالات یہاں پر آ گئے, تو اگر بات یہاں تک آ گئی ہے تو پھر تو ہم کچھ کہہ نہیں سکتے. لیکن بہرحال اگر یہ ہے تو پھر لاہوری اس بات کا جواب دیں, مجھ سے زیادہ تو لاہوریوں کو جواب دینا ہے. اچھا, اب جو میں بات کر رہی ہوں کہ بات منتیں ترلوں سے آگے چلی گئی ہے اور بات دھمکیوں پر آ گئی ہے, یہ بات میں بالکل غلط نہیں کہہ رہی تھی, کیونکہ عمران خان کنٹرول نہیں ہو رہا, نواز شریف ملک میں واپس نہیں آ پا رہے, پی ایم ایل این کا کوئی بیانیہ نہیں بن رہا, پی ایم ایل این جو ہے وہ سٹینڈ ہی نہیں کر پا رہی. مریم نواز صاحبہ کتنے جلسے کر لے, ورکرز کنونشن کر لے, نفرت, گالیوں, الزامات اور انتقام پر مبنی تقاریر کر لے, وہ تقریریں جو ہے نا جلسے کی, وہ تالیوں میں تو بہت اچھی لگتی ہیں لیکن وہ آپ کا نیریٹو بلڈ نہیں ہوتا. مطلب آپ حکومت ہیں, آپ حکومت میں رہتے ہوئے آپ کی پرفارمنس, آپ جو ڈیلیور کر رہے ہیں وہ, آپ کی گورننس آپ کی الیکشن کیمپین کا حصہ ہونی چاہیے کہ جی ہم یہ کر رہے ہیں, ہمیں ہی اگلا ووٹ بھی دیجیے گا, دیکھیں جی ہم نے یہ کیا, ہم ہی حقدار ہیں, ہم آئیں گے, ہم اس سے بھی اچھا کریں گے, ابھی ہم نے 10% کیا, ابھی ہم 20% کریں گے. کہ معاملہ یہ ہے کہ جب حکومت جو ہے وہ الزام تراشوں پہ آ جائے اور بلیک میلنگ پر آ جائے اور بلیم گیم پر آ جائے, تو پھر تو معاملہ سمجھے کہ آپ کے ہاتھ سے نکل چکا ہے. تو معاملہ پی ایم ایل این کے ہاتھ سے نکل چکا ہے, نیریٹو بلڈ نہیں ہو رہا. نواز شریف صاحب واپس نہیں آ پا رہے. اب کبھی امید تھی کہ جو ہی عمران خان صاحب کو زمان پارک سے گرفتار کر لیا جاتا ہے تو نواز شریف صاحب کو گرین سگنل مل جائے گا. اب چونکہ عمران خان صاحب کو زمان پارک سے گرفتار نہیں کیا جا سکا, ایسے میں دھمکیاں عروج پر ہو گئی. اور یہ بات میں آپ کو لکھ کر دے دوں کہ جب کوئی بات نواز شریف صاحب خود نہیں کہہ پاتے تو وہ جاوید لطیف صاحب کی خدمات کا سہارا لیتے ہیں, یا ان کی خدمات
लेते हैं। जावेद लतीफ साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने कहा बहुत हो गया, अब हुकूमत वक्त को, ये नहीं कह रहे हमें, कह रहे हुकूमत वक्त को पिछले 8-10 माह में क्या होता रहा है ये खुलकर अब बता देना चाहिए। तो बताइए, आपको किसने रोका है? फिर आप ये कहते हैं कि वो तमाम कुव्वतें जो इस वक्त इमरान खान को सपोर्ट कर रही हैं उनके नाम ले लेने चाहिए। नाम लीजिए, किसने रोका है? वो तमाम लोग जो सहूलतकारी फराहम कर रहे हैं इमरान खान साहब को, उनके भी नाम लेने चाहिए। क्यों नहीं ले रहे? किसने रोका है? बाजवा पे इल्जाम, आखिर आज लफ्ज बाजवा पीएमएलएन की किसी शख्सियत के मुंह से निकला जो नहीं निकलता था। उन्होंने कहा जनरल बाजवा, जनरल फैज 2017 में क्या होता रहा, सॉरी 17 में, 2017 में क्या होता रहा वो, और ये सारी चीजें वो अब हमें बतानी पड़ेंगी। बस बहुत हो गया। किसको कह रहे हैं आप बस बहुत हो गया? अवाम को कह रहे हैं बस बहुत हो गया। अवाम तो चाहती है कि आप सच बोले, अवाम कब चाहती है कि आप हकीकत छुपाएं? आप बेसिकली अब इस वक्त की एस्टैब्लिशमेंट को आप अब ब्लैकमेलिंग पर उतर आए। आप खुल्लम खुल्ला इस वक्त की एस्टैब्लिशमेंट को ब्लैकमेल कर रहे हैं कि अगर के अब आपने हमें सपोर्ट नहीं किया और आपने अपने वादे पर अमल नहीं किया और जो आपने हमसे कहा था वो आपने नहीं करके दिया, तो हम आपका कच्चा चट्टा इस अवाम के सामने खोल देंगे। इमरान खान साहब तो कहते हैं जनरल बाजवा का कोर्ट मार्शल करें, आप कहते हैं जनरल फैज का कोर्ट मार्शल करें, तो क्यों ना दोनों का कोर्ट मार्शल किया जाए और दूध का दूध पानी का पानी हो जाए, पूरा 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 सच अवाम के सामने आ जाए। नाज़रीन, मेरे से को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।